किशोर दा साहब और दीगर हाज़रीन, सबसे पहले तो मैं मुबारकबाद पेश करूँगा आप लोगों को कि अब तक जमे और डटे हुए हैं, वरना कुछ लोगों की तरह आप लोग भी जा ही सकते थे, लेकिन ये उर्दू ज़बान से आपकी मोहब्बत है, इसका मानदू साहब से आपकी मोहब्बत है कि आप लोग यहाँ हैं, ये अच्छी बात है। अदबी महफिल में ज़्यादा वक्त देना भी चाहिए। उसके बाद मैं शुक्रिया अदा करना चाहूँगा ऐसे मानदू साहब को जो हमारे लिए सालिहीन भाई हैं, मोहम्मद सालिहीन, के उनकी मोहब्बतें मेरे साथ रही हैं, अपने हर प्रोग्राम में मुझे मदद करते हैं। पिछली किताब का इजरा भी उन्होंने मेरे हाथ से करवाया था, आज भी उन्होंने मदद किया है। अब मेरे लिए फ़ैसला मुश्किल हो गया है कि दोस्त की हैसियत से कुछ बोलूं या कारी की हैसियत से, लेकिन मैं कारी की हैसियत से ही बोलूँगा। दोस्ती किसी और जगह निभा दूँगा। वो मुझे पैकेट भी दिया, मैं उन्हें बुला के पैकेट उन्हें भी जैसे खिलवा दूँगा, लेकिन आज मैं कारी की हैसियत से जो मैंने किताब में जो कुछ मैंने महसूस किया उसे अर्ज करना चाहता हूँ। सबसे पहले तो बता दूँ कि जैसे माधु साहब बुनियादी तौर पर इंशाइया निगार या तमज़ा निगार हैं, उनकी कई किताबें आईं, फिर उन्होंने अफसानचे लिखे तो अफसानचों का मजमुआ उनका आया, अब तर्जमे की किताब आई है। ये दूसरी किताब है। जहाँ तक मुझे मालूम है कि भोपा के नाम से उन्होंने जावेद दानिश साहब के ड्रामों की किताब का तर्जमा किया था, और फिर ये किताब एक और किताब इनकी शाये हो चुकी है, हाँ, दिदास कॉर्नर गोल्ड, यानी 12 ख़वातीन की कहानियाँ। जैसा कभी कहा गया, मैं इससे इत्तफाक भी करता हूँ कि तर्जमे का काम मुश्किल है। जब मैंने मनफूल की कहानियों के तर्जमे का काम शुरू किया था, कुछ दोस्तों को बताया था, जिक्र किया था, तो कुछ लोगों ने इसे बड़ा आसान काम समझा। कुछ लोगों ने ये कहा कि अरे यार ये क्या है, मतलब बस किसी चीज़ का तर्जमा करके किताब निकाल दी। कुछ लोगों ने दबे लफ्ज़ों में ये कहा कि किताब की तादाद बढ़ाने के लिए ये सब है, लेकिन हकीकत ऐसा नहीं है। जो लोग अदब से लगे हुए हैं, अदब से जुड़े हुए हैं, अदब को संजीदगी से ले रहे हैं, वो ये महसूस करेंगे कि तर्जमे का काम आसान नहीं, बहुत मुश्किल है। तर्जमे की तारीख बताती है, बहुत पुरानी तारीख है, आपने पढ़ा होगा कि पुराने ज़माने में जब कोई राजा किसी मुल्क पर हमला करता था और वो जंग जीत लेता था, मुल्क पर कब्जा कर लेता था, तो सबसे पहले असलहा खानों और लाइब्रेरियों पर कब्जा करता था। असलहा खाने पर क्यों, तो समझ ही रहे हैं, लेकिन तर्जमे ये लाइब्रेरियों पर भी, ताकि वहाँ की जो उलूम व फ़नून की किताबें हैं उसे हासिल की जाएँ, और अगर दूसरी ज़बान में है तो उसके तर्जमे किए जाएँ और अपने इल्म में इजाफ़ा किया जाए, अपने उलूम व फ़नून में ख़जाने में इजाफ़ा किया जाए। तो अगर उस बड़े पैमाने पर ना भी जाया जाए, अगर हम छोटे पैमाने पर आए, तो आइए, चूँकि वक्त भी हो चुका है, मैं अपनी बात मुख्तसर करना चाहूँगा कि तर्जमे के लिए 2-3 जो अहम बुनियादी बातें होती हैं कि आप दोनों ज़बानों में अगर अबूर नहीं रखते हो तो कम से कम अच्छी खासी जानकारी आपकी होनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि तर्जमे, जैसा कि किशोर दा ने कहा कि तर्जमे का काम ये नहीं है कि आप लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जमा कर दें और ये समझ लें, ये अदबी तर्जमा नहीं होता है। क्लास में एग्ज़ाम के बच्चों को तर्जमे का काम दिया जाता है, वहाँ पर वो लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जमे की उम्मीद इंसान में रखता है, लेकिन जब अदब की बात करते हैं तो यकीन मानिए वहाँ लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जमे का काम नहीं होता है, बल्कि आपको मफ़हूम पेश करना पड़ता है, सिर्फ पेश करना पड़ता है। अगर आप कहेंगे कि उसकी कामयाबी की खबर सुन मेरा दिल बाग बाग हो गया, तो आप माई हार्ट बिकेम गार्डन गार्डन नहीं कर सकते। इसको आपको बताना होगा कि अगर वो, ये हमारा मुहावरा है उर्दू में, बाग बाग होना, लेकिन अंग्रेजी में करेंगे या बंगला में करेंगे तो फिर आपका मुतबादिल लफ्ज़ नहीं, मुतबादिल मुहावरा लाना पड़ेगा आपको, तब बात बनेगी। तो ये मुश्किल काम है। जब मैंने मनफूल की मैं जिक्र कर रहा था, मैं आपको ये भी बताऊं, पहले ये बता दूं कि देखिए, अगर जैसा कि कहा गया कि कोई कहानी का अगर तर्जमा हो तो कॉम्पिटिटिवली तो निस्बतन थोड़ा आसान माना जाता है कि भाई कहानी है तो वाक़यात का हमने मफ़हूम लिया और तर्जमा कर दिया, क्योंकि आमतौर से कहानियों में कोई इनर मीनिंग नहीं हुआ करती है।
لیکن اس سے مشکل کام ہے شاعری کا ترجمہ کرنا، کیونکہ شاعری میں الفاظ کچھ اور ہوتے ہیں، اس کی ایک انر میننگ بھی ہوتی ہے۔ وہاں تک پہنچنے کے بعد اگر آپ کسی شاعری کے کسی نظم کا ترجمہ کر رہے ہیں تو پہلے آپ کو نظم کو سمجھنا پڑے گا، مرکزی خیال کیا ہے، اور اس کے بعد شاعر کے رنگ کو سمجھنا پڑے گا، اس کے بعد آپ نظم کا ترجمہ کر سکتے ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ کہانی کے مقابلے میں نظم کا ترجمہ کرنا مشکل ہے، اور اس سے بھی زیادہ مشکل کام ہے تنزیہ اور مزاحیہ مضمون، کسی مضمون کا ترجمہ کرنا، کیونکہ ہر زبان کا ایک اسلوب ہوتا ہے، ایک تہذیب الگ ہوتی ہے، الفاظ کے محاورے الگ ہوتے ہیں، تو اس کو سمجھنا۔ اور دیکھیں گے کہ اب طنز و مزاح نگار ہیں، یہاں افضال صاحب بھی ہیں، حسین احمد زاہدی صاحب ہیں، سید اعظمی صاحب چلے گئے، تو یہ لوگ ہاں، تو آپ لوگ محسوس کرتے ہوں گے کہ کہیں کبھی الفاظ سے بھی کھیلنا پڑتا ہے، کہیں محاوروں کا بھی ایک چاشنی جملوں میں یا چاشنی پیدا کرنی ہوتی ہے، لیکن جب آپ ترجمہ کریں گے تو وہ چاشنی پیدا کرنا ناممکن حد تک مشکل ہے۔ مثلا میں آپ سردست مجھے ایک جملہ یاد آ رہا ہے اپنے بھائی جاوید نہال ہاشمی کے ایک منشائیے کا ایک جملہ کہ جب تک میرے بال بچے ہوں گے تو کیا بال بچے ہوں گے؟ اب دیکھیں بال بچے ہوں گے کا بال بچے ہوں گے سے یہ تکرار جو لطف پیدا کر رہی ہے، میں یہاں بیٹھے ہوئے تمام عالم فاضل لوگوں سے پڑھے لکھے لوگوں کو بات، اس اگر جملے کا بنگلہ میں اور انگریزی میں ترجمہ شاید نہیں کر پائیں گے، اور کر دیں گے تو لفظی ترجمہ ہوگا، وہ جو بال بچے ہوں گے، بال بچے ہوں گے کہ تکرار سے جو لطف پیدا ہو رہا ہے، جو شگفتگی آ رہی ہے، جو مزاح کا رنگ پیدا ہو رہا ہے، وہ نہیں آئے گا۔ تو میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ایسے مارزو صاحب نے اپنے لیے مشکل ترین کام کا انتخاب کیا، جیسا کہ ممتاز انور صاحب نے کہا، واقعی مشکل کام ہے۔ طنز و مزاح کا ترجمہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بھاری پتھر کی طرح ہے، جسے دوسرے لوگ چوم کر چھوڑ سکتے ہیں، لیکن بڑی بات یہ ہے کہ ایسے مارزو صاحب نے اس بھاری پتھر کو اٹھانے کی کوشش کی ہے۔ وہ اٹھا کر سر کے اوپر تو نہیں لے جا پائے ہیں، لیکن کمر کی اونچائی تک انہوں نے اٹھا لیا ہے، اور یہ بہت بڑی کامیابی ہے۔ اس کا مطلب کہ ان کی اتنی اچھی صحت ہے، ان کے قلم میں توانائی اتنی زیادہ ہے کہ انہوں نے کچھ حد تک اس بھاری پتھر کو اٹھایا ہے۔ جیسا کہ میں نے کہا، سید اعظمی صاحب نے اپنی گفتگو میں بھی بات کی، مضمون انہوں نے لکھا ہے، انہوں نے اس بات اتفاق کرتا ہوں، یا کشور دا نے کتاب کے آخری میں جو ایک جملہ یہ مضمون لکھا جس کو بیک کور پہ لکھا گیا، بہت اچھی بات کہی انہوں نے کہ بھائی کتاب ہے، ذرا سا کتاب ہے، ذرا سا دیجیے۔ کشور دا نے اس میں بڑی اچھی بات کہی ہے کہ یہ ممکن نہیں کہ ظریفانہ تخلیق کا ترجمہ کیا جائے، اس لیے کہ طنز و مزاح کے لیے صرف زبان ہی نہیں، زبان کا روایتی استعمال بھی ہنسانے کا موجب ہوتا ہے، اس لیے کہیں ڈیویشن کی ضرورت پڑتی ہے تو کہیں حذف کیا جاتا ہے۔ یہ بہت بڑی بات ہے، یہی اصل چیز ہے۔ تو جو کام کسی اور نے نہیں کیا، اس سے مارزو صاحب نے کیا۔ اب رہی بات کہ پروف کی غلطیاں ہیں، کچھ زبان کی غلطیاں ہیں، کچھ معاملے ہیں، تو میں یہاں پر کسی شاعر کا یہ شعر پڑھنا چاہوں گا کہ مل جائیں گی کہیں بھی تجھے میری خامیاں، مل جائیں گی کہیں بھی تجھے میری خامیاں، لیکن میرا ہنر تو کسی اور میں نکال۔ تو خامیاں، زبان کی خامیاں ایسا مادو صاحب کی کتاب میں ہے، جیسا کہ ممتاز انور صاحب نے کہا کہ صرف قرآن پاک اسی طرح کی خامی سے خالی ہے، ورنہ ہر کتاب میں کچھ نہ کچھ خامیاں مل جائیں گی۔ تو ایئر از ہیومن، انسان سے غلطیاں ہوں گی، جو غلطیاں ایسا مادو صاحب کی کتاب میں کچھ کہیں نظر آ رہی ہیں، کیا کوئی دعویٰ کر سکتا ہے، یہاں بہت سارے مصنفین بیٹھے ہوئے ہیں، کیا کوئی یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ اس کی کتاب میں زبان و بیان کی کہیں بھی کوئی خامی نہیں ہے؟ تو یہ ہوتا ہے، لیکن میں نے کہا کہ خامیاں مت دیکھیں۔ آپ جب گلشن میں جائیں گے، گلستان میں جائیں گے، تو وہاں آپ کو پھول بھی ملیں گے، کانٹے بھی ملیں گے۔ اب آپ کی نظر پھولوں پر ٹھہرتی ہے کہ کانٹوں پر ٹھہرتی ہے، یہ آپ کی نظر، آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں۔ تو میں نے سنجیب کے مضامین کے گلستان میں میری نظر پھولوں پر ٹھہرتی ہے، جس کی خوشبو سے ذہن و دل
मुहत्तर होते हैं, मुहत्तर ये देखा ये तो हमको देखना पड़ता। हाँ ये ज़रूर है कि ऐसे मारदू साहब ने एक और कुछ, हाँ ये ज़रूर है किताब पढ़ने के बाद कुछ तवक्कुआत और हो जाती हैं। एक की तरफ मुमताज़ अनवर साहब ने इशारा किया कि भाई बंगला ज़बान में तंज़ मज़ाक की शुरुआत कैसे हुई, क्या क्या हुई। मैं थोड़ा सा इन ज़्यादा तवक्को कर लिया, मैं कम से कम इतनी तवक्को कर रहा था कि संजीव चट्टोपाध्याय के बारे में कुछ बातें और होंगी। सिर्फ 5 बातें मुझे किताब में नज़र आई कि उनकी पैदाइश 1936 में हुई, उनके वालिद का नाम शंभू चट्टोपाध्याय था, उनकी माँ का नाम तुलसी चट्टोपाध्याय था, उन्होंने स्कॉटिश चर्च से ग्रेजुएशन किया और 1981 में उन्हें आनंद पुरस्कार मिला। ये 5 बातें थी मुझे समझ में आई। मैं समझता हूँ कि उर्दू के क़ारीन संजीव चट्टोपाध्याय के बारे में कुछ और जानने की ख्वाहिशमंद हैं, मैं भी। अब आइए चंद मिनट और लूँगा बंगला और उर्दू के हवाले से। तर्जमे का काम होना चाहिए, बल्कि और ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि मैंने महसूस किया है कि बंगला अदब के बारे में उर्दू के क़ारीन की मालूमात अफसोसनाक हद तक कम है, और ये मामला वाइस वर्सा भी है। यहाँ किशोरदा बैठे हुए हैं, अगर इनसे कुछ उर्दू के बड़े शायरों का नाम पूछूं तो मुझे उम्मीद है कि ये गालिब मीर इकबाल के अलावा शायद किशोरदा नहीं बता पाएंगे। इसमें कुछ इंसल्ट नहीं है, या किशोरदा के चूँकि अदब से जुड़े हुए हैं ये 2-4-5 नाम बता भी सकते हैं, लेकिन अगर पूछा जाए कि बंगाल के कौन से बड़े बड़े शायर हैं बताइए, तो शायद तमाम नाम गिनवा नहीं पाएंगे। यही मामला उर्दू के साथ है। अगर मैंने कई लोगों से पूछा कि चंद शायरों अदीबों का नाम बताया जाए, तो लोगों ने सिर्फ कहा रविंद्रनाथ टैगोर, काजी नजरुल इस्लाम, शरद चंद्र चट्टोपाध्याय और बस। जब तो बहुत आप लोग बनफूल भी कह रहे हैं। जब मैंने बनफूल के बाद मैंने किताब में बात की, मैं बता भी दूँ कि जब मैंने कुछ दोस्तों के साथ कहा, अब देखिए लाइनी का अंदाज़ा कीजिए, जब मैंने कुछ दोस्तों से कहा कि मैं बनफूल का तर्जुमा कर रहा हूँ, तो पूछा मुसन्निफ का नाम क्या है। हमने कहा भाई मुसन्निफ का नाम बनफूल है, मुसन्निफ का नाम बनफूल है। लोगों को लगा कि बनफूल किसी नॉवेल का नाम है, यानी कोई वाक़फ़ियत नहीं थी कि बनफूल नाम का कोई राइटर है। एक किताब मैंने अभी कुछ लोगों को भेजी, एक राइटर ने तबसरा करते हुए लिखा कि अहमद कमाल अशमी का ये कारनामा है कि उन्होंने बनफूल जैसे गुमनाम अदीब को उर्दू में रुशनास कराया। मैंने उनको टोका, अरे भाई गुमनाम नाम नहीं है। सरवरज पे देखेंगे आप किताब में कि डाक टिकट पर उनका नाम जारी हुआ था, किसी गुमनाम शायर अदीब के नाम पर डाक टिकट जारी होता है क्या? तो ये आलम है। तो इस लिहाज से मैं सराहना करूँगा ऐसे मारदू साहब की कि उन्होंने बंगला से तो तर्जमा किया ही है, उर्दू की तख्लीक़ात का भी तर्जमा बंगला में किया है। जैसा कि अभी भोपाल का जिक्र आया, 2 और किताबों का जिक्र आया, तो ये उर्दू से उर्दू की तख्लीक़ात को बंगला में भी मुंतकिल कर रहे हैं और अंग्रेजी बंगला की तख्लीक़ात को उर्दू में। तो मैं समझता हूँ कि ये एक पुल बनना चाहिए, और इस पुल में बहुत बड़ा रोल अदा हो सकता है किशोरदा के जरिए, क्योंकि एक चीज़ जो मैंने कॉमन है हम दोनों में कि दोनों ने अपनी किताब निकालते हुए बंगला की तख्लीक़ात का तर्जमा करते हुए किशोरदा का सहारा लिया। और मैंने अपनी किताब में लिखा है कि किशोरदा मोबाइल डिक्शनरी है, कम से कम मेरे लिए मोबाइल डिक्शनरी साबित हो। मैंने जब किताब को तर्जमा कर रहा था कभी मैंने बंगला का लुग़त नहीं देखा। जब भी मुझे तो कहीं कोई अदब लफ्ज़ मिला, कोई प्रॉब्लम हुआ, मैंने डिश बनाई, किशोरदा को फ़ोन किया, उन्होंने बता दिया, कहा इसका ये है, इसका हाथ में ये मानी होगा, उसका ये मानी होगा। तो उन्होंने बताया, कहीं कहीं उन्होंने कहा तुम जुमला पढ़ के सुनाओ, सेंटेंस सुनाओ। तो ये किशोरदा जैसे लोगों को और ज़रूरत है। और मुझे लगता है कि शायद मगरबी बंगाल उर्दू एकेडमी अगर मेरी बात पहुंचा पाएँ आप लोग, मैंने किताब में भी लिखा है, तो एक एकेडमी के जरिए काम बहुत तौर पर कर सकती है बंगला एकेडमी, कि भाई कुछ बंगला एकेडमी का सहारा लेकर कुछ बंगला लिखने वालों को उर्दू तख्लीक़ात दे ताकि बंगला में तर्जमा हो, और उर्दू वालों को कहा जाए कि भाई कुछ शोरा खुतबा की लिस्ट बना के कहा जाए कि आप बंगला तख्लीक़ात को उर्दू में तर्जमा करें, ताकि एक पुल बने। वरना हम बंगाल में रहते हैं, हमें बंगला के अदब का कोई इल्म नहीं, बंगला के शायर व अदीबों का इल्म नहीं। चंद ही लोग हैं जो बंगला अदब पर नज़र रखे हुए हैं, जिनकी कलम है, शब्बीर अहमद है, या और कुछ लोग हैं। तो ये काम होना चाहिए, और इसमें जैसा कि मैंने कहा कि इससे आरजू साहब इस काम में लगे हुए हैं,
ان کی پذیرائی ہونی چاہیے. ان کی پذیرائی اس طرح بھی کی جانی چاہیے کہ ان کی کتاب خریدی جائے, ان کی کتاب پر پڑھنے کے بعد ان کی کتاب پر اپنے تاثرات لکھے جائیں, تاکہ انہیں بھی حوصلہ ملے اور لوگوں کو حوصلہ ملے. یہاں کلیم حاذق صاحب یہ بیٹھے ہوئے ہیں جو بنگلہ ادب پر ان کی گہری نگاہ ہے, ان کی باتیں بھی ہم لوگ سنیں گے. میں دعا کرتا ہوں کہ ایسے ماضو صاحب افسانچے بھی لکھیں, ایسے ماضو صاحب تنزیہ مداحیہ مضامین بھی لکھیں, لیکن ترجمے کا یہ سلسلہ کام کرنے کا سلسلہ جاری رکھیں. افضال صاحب بھی ہیں, میں بھی کوشش کروں گا کہ میں دوسرا کوئی پروجیکٹ پہ کام کروں, اور جو لوگ بھی بنگلہ جانتے ہیں یا وہ زبان جانتے ہیں, میں ان سے درخواست کروں گا کہ وہ بھی اس طرف توجہ دیں اور ایک بنگلہ اور اردو قارئین اور لکھنے والوں کے درمیان ایک پل تعمیر کیا جائے کہ ہم ایک دوسرے کی طرف اس پر پل کے سہارے ایک دوسرے سے ملتے رہیں, ایک دوسروں کی محفلوں میں آنا جانا کرتے رہیں. تب یہ ایک اور بڑا کام ہوگا. تخلیقات ہوتی رہتی ہیں, شاعری اپنی ہے جگہ ہے, افسانہ نگاری اپنی جگہ ہے, تنقید لکھنا بھی کام ہے, کسی بھی صنف سے انکار نہیں ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ترجمے کا کام جس بڑے پیمانے پر ہونا چاہیے تھا بنگال میں بنگلہ اور اردو کا, یہ نہیں ہو رہا ہے. یہ میرا ذاتی خیال ہے, کچھ لوگ اس کا اختلاف بھی کر سکتے ہیں, لیکن مجھے لگتا ہے کہ جس پیمانے پر ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہو رہا ہے. اس سے ماضو صاحب کے جیسے لوگوں کی, کلیم حاذق صاحب جیسے لوگوں کی, افضال صاحب جیسے لوگوں کی ضرورت ہے. ایک بات اور آخر میں کہتا چلوں کہ ایک صاحب کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ بھائی ترجمہ کر کے کیا ہوگا, لیکن اگر میں مثال دوں اپنی کتاب کا کہ اگر بنگلہ بنپھول یا اگر میں اپنی بات چھوڑ دیا, اپنی بات کا مثال دینا, اگر تنظیم کے مضامین انہوں نے ترجمہ کیا ہے تو ایک بنگلہ ادب کے ایک قلمکار کو یہ فائدہ ہوا یا یہ شرف حاصل ہوا کہ اس کی کتاب یا اس کے قارئین اردو والے بھی ہیں. لیکن اردو ادب کا یہ فائدہ ہوا کہ 13 مضامین اب اردو کے ہو گئے, 15 مضامین اب اردو کے ہو گئے. بنپھول ایک قلمکار کو لگے گا کہ ہاں کوئی کہے گا کہ بھائی بنپھول بنگلہ میں آیا, ایک قلمکار اردو میں آیا, لیکن ایک قلمکار کے ساتھ میری کتاب میں 102 کہانیاں ہیں, 102 کہانیاں اردو کی کہانیاں ہوں گی. تو اس سے بھی ادب میں اضافہ ہوتا ہے. یہ کام ہونا چاہیے. امید ہے کہ آئندہ بھی ہم لوگ ایسا ماضو صاحب کی ایک اور ترجمے کی کتاب کے اجرا میں ہم لوگ یکجا ہوں گے. میری نیک خواہشات ان کے ساتھ ہیں. میری دعا ہے کہ ان کے اللہ انہیں بھی صحت مند رکھے, ان کے قلم میں بھی اسی طرح کی توانائی برقرار رکھے. شکریہ.